From New York, Late Night Show with Spike Siddiqui. कराची में सुहेल आफरीदी की आमद पर पाक फौज के ट्रक में से फौजी जवानों ने इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगा दिए। कराची में जब पुलिस को खड़ा किया गया आवाम को रोकने के लिए, तो उस पुलिस को पसपा होना पड़ा। कराची प्रेस क्लब में खिताब करते हुए केपी के वजीर आला यंग लीडर सुहेल आफरीदी ने कहा, जो सलूक मेरे साथ मरीम नवाज ने किया है, मैं वो सलूक क़यामत तक नहीं भूलूंगा। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि उसके दिल पे क्या बीती होगी। यही हमारे टॉपिक पे, इस पे तफसील से आपसे बात करेंगे। माय नेम इज़ फाइक इजहार हुसैन सिद्दीकी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। वेलकम टू द शो। साहिबों, ये जो सुहेल से मोहब्बत है, ये इमरान खान से मोहब्बत है। ये जो इमरान खान से मोहब्बत है, ये पाकिस्तान से मोहब्बत है। हकीकत ये है। अच्छा, कराची हमेशा से डिक्टेटर्स के लिए चैलेंज रहा है। जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने वालों में अगर कोई नंबर 1 है तो वो कराची है। कराची वालों का स्टाइल, थॉट प्रोसेस या जिंदगी, अगर आपके साथ कोई जुल्म करे, आप इनके पास चले जाइए, ये अपना सारा काम छोड़ कर आपके साथ जाएंगे और आपके हक में आवाज उठाएंगे। ये इनका स्टाइल है। अच्छा, देखिए, आज वजीर आला केपी कराची में किसी नुमाइश का इफ्तिताह करने के लिए नहीं आए हैं। वो यहाँ पर जमहूरियत की बहाली, इमरान खान की रिहाई के लिए कराची में आए हैं, और जिस शानदार तरीके से उनका इस्तकबाल किया गया है वो यकीनन काबिल तारीफ है। देखिए, आसिम मुनीर साहब को कोई समझाए जाकर कि देखो साहब, आप इमरान को कैद कर सकते हैं, लेकिन आप उसके नजरिए को, उसके सच को, उसके हौसले को कैद नहीं कर सकते। ये बहुत वाज़ेह बात है और आप समझ सकते हैं। देखो, यू कैन नॉट स्टॉप ए मूवमेंट हुज टाइम हैज कम। जिस तहरीक का वक्त आ गया, जैसे कहते हैं ना, यू कैन नॉट स्टॉप एन आइडिया हुज टाइम हैज कम। मैंने उससे जरा थोड़ा सा तरमीम कर दिया कि जिस आइडिया का या किसी तहरीक का जब वक्त आ जाता है, खुदा की टाइम लाइन में लिखी होती हैं ये चीजें, जब वो आ जाता है ना, तो फिर आ जाता है, फिर तुम उसे रोक नहीं सकते। देखिए, जर्नैलों की करप्शन, नून की करप्शन, पीपीपी की करप्शन, अशराफिया की करप्शन, इस सब का आखिरी वक्त आ चला है। ये इब्तिदा हो चुकी है। अब ये आगे ही बढ़ेगा। अब कभी आपका वो दौर वापस नहीं आएगा। आप डंडे से कुछ देर रुक सकते हैं, लेकिन इब्तिदा हो चुकी है। वो शऊर जो देना था, वो अल्लाह ताला ने इमरान खान के जरिए इस कौम में दे दिया है। देखिए, जब आवाम इतने बड़े पैमाने पर सामने आ जाएं, तो फिर तुम्हारी तोप भी उनको नहीं रोक सकती। तुम जरा गौर करो, तुमने अपना एक बचकाना सा बयानिया बनाने की कोशिश की है, शर्म आती है। वो एक साहब हैं, लड़कों ने बदमाशी में उनका नाम MF रख दिया है। MF रख दिया है। उनका नाम है मुनीब, और F कुछ और एब्रिविएशन है MF किसकी, लेकिन वो जरा कुछ गंदे जहन में भी गंदी तरफ भी इशारा करते हैं, हंसते हैं ये लोग। तो वो उनके एक हैं, नौमौलूद से एक कमेंटेटर है वो, तो उसने इनके साथ मिलकर इनको ये बयानिया बना कर दिया है कि इमरान खान ने कौम को बहका दिया था। अब आसिम मुनीर जो है वो कौम को समझा रहे हैं। DGISPR घर का वो यूनिवर्सिटी जा रहे हैं और वहां जाके नाकाम हो रहे हैं, बसपा इख्तियार कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बाज नहीं आ रहे। इतना घटिया, छोटा, कमजोर बयानिया बनाया, जैसे कमजोर, सबसे ज्यादा कमजोर घर किसका होता है? मकड़ी का।
سے सबसे ज़्यादा कमज़ोर बयानिया किसका है, आसिम मुनीर और गैंग का, कि इमरान ने लोगों को बहका दिया था। बहुत खूब ये बयानिया है यार। इस बयानिए पे तो जिन्होंने बनाया है, आपको चाहिए उनके साथ मिलके अपने चेहरों पे कुछ दुपट्टा बांध के सो जाएं लपेट के। आपके बस का काम नहीं है ये। अच्छा साहब, देखिए, तहरीक को जिस जंप स्टार्ट की ज़रूरत थी वो सुहेल आफरीदी की क़यादत में कराची से आपको मुहैया मिल गई। अब आपका काम आगे बढ़ना है। देखिए, डिक्टेटर उस वक्त तक जी सकता है जब तक आवाम सड़कों पर ना आए, और एक दफ़ा आवाम सड़कों पर आ जाएं तो फिर ये ऐसे दौड़ लगाते हैं जैसे रोशनी के आने पे अंधेरा भाग जाता है। जी, ये आपकी बंदूकों से नहीं डरते, ये अवाम के इज्तिमा से डरते हैं। ये नारों से इनकी रूह छलनी होती है। इस वक्त इनकी कैफियत वो है जैसे किसी घर में चोर चोरी के लिए गया हो, घर वाले सो रहे हों और अचानक वो बेदार हो जाएं और उसको इल्म हो जाए कि ये अब जाग गए हैं, तो फिर तो उसको दौड़ ही लगानी चाहिए। अवाम बेदार हो गई है। अब आसिम मुनीर और हमनवा जो हैं, पूरे गैंग को चाहिए कि वो अपना एग्जिट तलाश करें। यार कोई बाइज्जत एग्जिट तलाश कर लो, इसमें क्या ऐसी बात है। देखिए, एक बात जो मैं आपसे कहता आया हूं, आज फिर भी कहूंगा कि तुम्हें जो भी काम करना है पीसफुल करना है, लेकिन पावरफुल तरीके से करना है, पर्पसफुल करना है, जैसे आज तुमने कराची में किया। अगर आप चंद लोगों को लेके आएंगे फिर तो उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, वो तो दुश्मन को सपोर्ट करेगा। अगर तादाद थोड़ी हुई तो, तादाद ऐसी हो जैसी आज कराची में थी, तो फिर ये जहां आपका है। एक चीज, दूसरी चीज ये कि देखिए, तहरीक की कामयाबी के लिए पॉलिटिकल साइंस की जो एल्गोरिथम है उसके हिसाब से मैं कुछ चीज़ आपको बताता हूँ। देखो, सबसे पहले ये चीज़ जहन में रखिए कि इंसानी दिमाग एक चीज़ से सबसे ज़्यादा बेजार है, नफरत करता है, परेशान होता है। वो क्या चीज़ है? वो है कन्फ्यूजन। कन्फ्यूजन से बहुत ज़्यादा इंसानी जहन खराब होता है। इसलिए कौम को हमेशा एक वाज़े डायरेक्शन दो, एक वाज़े टारगेट दो, निडर क़यादत दो, और फिर तुम आगे बढ़ते जाओ। ये जहां तुम्हारा है। सियासत प्रोएक्टिव लोगों का गेम है। और अब इस वक्त में निडर क़यादत मिल चुकी है। मैं पहले दिन से कह रहा था, वो गंडापुर, जिनका नाम मैंने गंदापुर रख दिया था। देखिए, तहरीक ऐसे डूबियस लोगों से नहीं चलेगी कि ये इधर भी हैं उधर भी हैं, वो गौहर हो या गंदापुर हो। जैसे ही जिंदगी में कोई गद्दार, छुप आस्तीन का दुश्मन तुम्हारे सामने आए, सबसे पहले उसको आउट करो। वाज़े दुश्मन जो है उससे मोहब्बत करो, उससे लड़ो, उससे सीखोगे तुम। लेकिन जो आस्तीन में छुप के तुम्हें डसे, उसको सबसे पहले बाहर करो। अच्छा साहिबों, कराची में जो कुछ हो रहा है इसका असर पूरे पाकिस्तान पे पड़ेगा, और ख़ास करके पंजाब में पड़ेगा। पंजाब में लोग बहुत इस वक्त शर्मिंदा हैं कि यार हम इतने बड़े पैमाने पे क्यों नहीं निकल सके, और देखो हमें ऐसा करना चाहिए था और हमारे साथ, क्योंकि इस मरतबा पंजाब में इन्होंने इतना जुल्म किया है, इतना जुल्म किया है। सबसे ज़्यादा इस मरतबा जो ठुकाई पिटाई की है इन्होंने पंजाब में की है। अच्छा, अब आइए ज़रा एक और अहम पॉइंट की तरफ, उसको समझना जानना ज़रूरी है। पीपीपी ने बहुत सोच समझ के चाल चली है। चाल ये चली है उन्होंने, और बहुत अच्छी की है उन्होंने, इट्स फाइन, ठीक है। उन्होंने जर्नैल को ये कह के राजी कर लिया कि देखो साहब, अगर हम भी वही करें इनके साथ जो तुमने पंजाब में किया है, तो ये तो बिल्ली को वाकई दीवार से लगा दोगे, फिर वो जब करेगी बहुत बुरा हाल हो जाएगा। हमें थोड़ा सा वो प्रेशर कुकर के ऊपर से उसकी नॉब हटाते ना, थोड़ा सा गैस निकालने दो। ये कह के उसको कायल किया। यहाँ पे पीटीआई को एक पैगाम भेजा कि यार हमें साथ मिला लो, क्योंकि अब विफाक में तो हमारा कोई चक्कर नहीं है, हम तो अब एक सूबाई जमात बन के रह गए, हमें नेशनल लेवल पे आने के लिए अपने साथ लेके चलो। और वो इमरान खान इनको कभी साथ लेके नहीं चलेगा। वो इनकी नीयत जानता है, इनके कारनामे जानता है कि
یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے 26ویں ترمیم 27ویں ترمیم ہر وقت جرنیلوں کا ساتھ دیا ہے. آپ پہ جتنا ظلم ہو رہا ہے اور ہو چکا ہے اس سب میں یہ PPP شامل تھی. آج انہوں نے یہ نرمی کا جو سلوک کیا ہے آپ کے ساتھ، اس میں وہ چیزیں نہ بھلا دینا. مجھے ایک منظر بہت پسند آیا. پہلے تو میں اس بات کو ان کی پسند کرتا ہوں، ٹھیک ہے بھائی، آپ نے اپنے مقصد کے لیے اپنے حساب سے ایک موو کی ہے، پولیٹیکل موو ہے یہ، اٹس اے گڈ پولیٹیکل موو فار دیم، فائن ٹو می. ہاں لیکن ہمیں تمہاری ساری ڈیٹیل جو ہے ذہن میں رکھنی ہے. ایک چیز سے مجھے بڑی خوشی ہوئی جب سہیل آفریدی کو سندھی ٹوپی اور اجرک پہنائی گئی تو وہ بہت شاندار لگنے لگا. یہ سندھی ٹوپی اور اجرک کو اللہ تعالیٰ نے ایسی وظیفت دی ہے کہ آپ کمزور سے کمزور، غریب سے غریب آدمی کو بھی اگر یہ ٹوپی پہنا دیں اور اجرک تو وہ بادشاہ لگنے لگتا ہے. یہ اس کی خصوصیت ہے اجرک کی اور ٹوپی کی. اٹس اے ویری گڈ موو. اچھا دیکھیے، کراچی کا جو اتنی بڑی فتح ہے اس میں کچھ چیزوں کو ذہن میں رکھیے. پچھلے الیکشن میں تقریباً کراچی کی ساری سیٹس جو ہیں وہ PTI نے جیتی تھی. ایک بات، ایک اور بات غور سے ایک بات سنیے گا. کراچی میں جو رجسٹرڈ ووٹر ہیں ان میں سب سے بڑی تعداد وہ وہاں کے اردو اسپیکنگ، جن کو آپ مہاجر کہتے ہیں، وہ ہیں. وہ سارے ووٹ ان کے تھے جو MQM سے ٹوٹ کے عمران کی طرف آئے تھے. میں نے کراچی میں خود کراچی والا ہوں، میں نے ایک دوست سے پوچھا کہ تم لوگ ایک دم کیسے شفٹ کر گئے MQM سے وہاں پر PTI کی طرف. تو وہ کہیں گا فائق صاحب یہ تو فیکٹ ہے نا کہ عمران خان کو ہم نے بچپن سے دیکھا ہے، وہ جیتتا ہے، وہ ہمیں جتاتا ہے. الطاف حسین نے ہمیں ہرا دیا تھا تو ہم اس کے ساتھ جائیں گے جو پاکستان کے لیے جیتتا ہے. یہ ان کی فلسفی ہے اردو اسپیکنگ کی. آپ سب لڑ لیں گے، سب کچھ کر لیں گے، پاکستان پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. پاکستان کے خلاف کوئی بھی بات کرے وہ اس سے دور ہو جائیں گے. وہ کہہ رہا تھا عمران خان ہمیں جتاتا ہے، پاکستان کو جتاتا ہے. یہ چھوٹی سی لائن تھی لیکن یہ سب کچھ کہہ گئی. اچھا تو وہاں پہ، اچھا جبکہ کراچی میں آپ کو پتا ہے پختون بھائیوں کی تعداد پشاور شہر سے زیادہ ہے. بزنس سٹی ہے وہاں پہ، ساری جہاں کے لوگ ہیں، پنجاب سے بھی ہیں، بلوچستان سے بھی ہیں، سب جگہ سے ہیں. ہاں سب سے بڑی تعداد ان کی ہے اردو اسپیکنگ کی. اب وہ ذہنی طور سے عمران خان کے پکے ووٹر بن چکے ہیں تو وہاں سے تو آپ کو سپورٹ ملنی ہی تھی اور ملے گی آگے بھی، کہ وہ یہ اور پختون جو ہیں یہ ذرا کنزرویٹو مذہب پسند لوگ ہوتے ہیں، یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اچھا صاحب بات تو اور بھی بہت کچھ مزیدار قصے تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے، لیکن ٹائم کو سیو کرتے ہوئے آئیے کلوزنگ کی طرف. میں چند اہم پوائنٹس آپ کو دینا چاہتا ہوں. دیکھیے یہاں پہ امریکہ میں جب یہ ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشن ہے، یہ جو تھنک ٹینک ہیں جو اپنے ریسرچ کا کام کرتے ہیں پاکستان پہ بھی، یہ کسی پوری دنیا میں وہ ان کے کام چلتے ہیں ہر ملک کے لیے. تو جب کہیں کوئی تحریک چلتی ہے تو وہ بڑی باریک بینی سے اپوزیشن والوں کی اور حکومت والوں سب کے جو لیڈرز ہیں ان کی تقاریر کو بھی ریکارڈ کرتے ہیں، اس کا بھی جائزہ لیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جب اسٹریٹ پہ لوگ آتے ہیں جو سلوگن وہ کرتے ہیں، جو نعرے وہ لگاتے ہیں، اس کو باقاعدہ لکھ کر سمجھ کر وہ کرتے ہیں کہ اچھا، وہ کہتے ہیں دیکھو یہ تو اپنے مقصد کے لیے کر رہا ہوگا اپوزیشن لیڈر، عوام کے دل میں کیا ہے یہ نعروں سے پتہ چلتا ہے. یہ ان کی لاجک ہے اور اس بات کا آپ کو خیال کرنا چاہیے. ایسے نعرے لگائیے جو پاورفل ہو، پرپسفل ہو. مثلا دیکھیے سب سے زیادہ جس نعرے کا استعمال ہونا چاہیے جو کافی کم ہے، وہ آج میں نے دیکھا لگ رہے تھے کہ رہا کرو عمران کو رہا کرو. مقصد جو ہے یہ سادہ سا نعرہ ہے لیکن یہ بہت ضروری نعرہ ہے. اچھا یہ جو ایک نعرہ آپ لگاتے ہیں نا، اس کو آپ کو روکنا چاہیے. وہ کیا؟ نہ وہ باغی نہ وہ غدار، قیدی نمبر 804. آپ کیوں صفائی دے رہے ہیں؟ پوری دنیا کو پتا ہے آپ کیوں یہ بات کر رہے ہیں نہ وہ باغی نہ وہ غدار. اس سے زیادہ محب وطن کون ہوگا جس نے ساری زندگی پاکستان کے لیے لگا دی، چاہے وہ کھیل کا میدان ہو یا ہاسپٹل ہو، یونیورسٹی، اس کی ساری زندگی گواہ ہے. اس کے لیے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ نہ غدار ہے نہ وہ باغی ہے. نہیں،
یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نعرہ جو ہے یہ صحیح نہیں ہے. آپ اس کی حکمت کو سمجھ رہے ہیں؟ یہ ڈاؤٹس پیدا کر دے گا. جب دوسرے لوگ اس کو ٹرانسلیشن کریں گے تو اچھا کیا اس پہ یہ بھی الزامات تھے؟ کیا کتنے % لوگ اس پہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ وہ باغی ہے یا غدار ہے؟ نہیں، یہ تو وہ اپنی ریسرچ میں وہ تو یہ سوچیں گے، لوگوں سے پوچھیں گے. لیکن آپ ایسے نعرے نہ لگائیے. دیکھیے جیسے یہ نعرہ ہے آپ کا، اس کو ایسے کر لیں کہ یہ ظلم و تشدد، جو ظلم و تشدد ہے اس کے پیچھے وردی ہے. جو ظلم و تشدد ہے اس کے پیچھے وردی ہے. اچھا اس کے علاوہ بہت سارے، وہ آپ کو خود ان کو ڈیزائن کرنا چاہیے. پرو ایکٹیو نعرے ہونے چاہیے کہ جو ظلم و تشدد ہے اس کے پیچھے وردی ہے، نو جسٹس نو پیس، اس قسم کے نعرے. جو حوصلہ آیا خوف بھاگا، ٹھیک ہے نا، عوام جاگی جرنیل بھاگا، اس قسم کے جو ہے وہ ہیومن رائٹس کی طرف جو اشارہ کرتے ہوں، جو ڈیموکریسی کو فیور کرتے ہوں، وہ نعرے لگائیے. تاکہ جب دوسری پوری دنیا میں، جہاں جہاں یورپ میں بھی، امریکہ میں بھی، جہاں جہاں آپ کو کور کرنے کے بعد ریسرچ کی جاتی ہے آپ پر، وہاں پہ ان کو پیغام پہنچے کہ آپ کے دل میں کیا ہے، اصل مسئلہ کیا ہے. یہ چند گزارشات ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس پہ ضرور عمل کیجئے. اور میری بات اگر آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو برائے مہربانی اس کو شیئر ضرور کیجئے. کیونکہ جتنا زیادہ آگمنٹیشن ہوگا ہمارے خیالات کا، اتنا پاکستان کا اس میں فائدہ ہے. مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.